बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आसिफ इकबाल मुल्तान से। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है ना, इसमें बहुत सारे दोस्त भाई जो नए फार्मिंग करना चाहते हैं या नए गोट फार्मर हैं, वो एक ही सवाल करते हैं, क्या हम बकरी फार्मिंग कर लें, क्या बकरा पाल लें, बकरी पाल लें, इसमें कितना प्रॉफिट है, कि क्या इसमें रिटर्न आएगा और इसमें फ़ायदा भी है कि नहीं। देखें, ये तो कोई इंसान आपको गारंटी नहीं दे सकता कि अगर आप बकरियां पालें या बकरा पालें उसमें कितना आपको प्रॉफिट मिल जाएगा या वो कितना फ़ायदा देगा कुर्बानी पे बकरे। ये सब अल्लाह के हाथ होते हैं। नफ़ा नुकसान आप सिर्फ मेहनत कर सकते हैं, हम लोग मेहनत कर सकते हैं, बाकी रिटर्न अल्लाह पाक देगा। और एक 3 दिन पहले वीडियो लगाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था बकरी कुर्बान हो गई है और बच्चा जो है ना वो एक्सपायर हो गया। तो बहुत सारे दोस्त भाइयों की दुआएं आई हैं, उनका अफसोस भी कर रहे थे, उनका बहुत शुक्रिया भाईजान। अल्लाह ताला आप लोगों को भी माल जान में बरकत दे। लेकिन मेरा मकसद हरगिज़ ये नहीं था कि आप लोगों से मैं सिंपैथी लूं या अफसोस आप लोग मुझे करें। मेरा मकसद ये था कि आप लोगों को हकीकत बताना कि गोट फार्मिंग के अंदर जिस तरह नफ़ा है उस तरह ये छोटी मोटी चीज़ें होती रहती हैं। जानवर का ज़िबा होना, ज़ाया हो जाना, एक्सपायर हो जाना या नुकसान होना, तो ये चीज़ें भी साथ साथ चलती रहती हैं। हलाल जो काम होगा उसमें नफ़ा भी साथ है, नुकसान भी साथ है। कोई बंदा, कोई ऐसा कारोबार हलाल नहीं है जिसमें नुकसान के चांसेस ना हो, ठीक है ना। वो तो फिर सूद का काम है जो बैंकों में होता है, आप पैसा रखवा के लेते रहे, वहाँ प्रॉफिट ही प्रॉफिट मिल रहा है। बाकी हलाल काम में ये सब चीज़ें साथ साथ हैं, लेकिन ये बरकत वाला काम है। अच्छा, अब पहली बात जो लोग मुझसे पूछते हैं कि जी बकरी फार्मिंग में कितना यानी प्रॉफिट है या क्या फ़ायदेमंद है भी कि नहीं, मैंने आपको एक पिछली वीडियो में भी आपको बताया है कि एक बकरी जो मैं लेकर आया था 1 जून को या 2 जून को 2023 में लेकर आया था 2 बच्चों के साथ 55,000 की बकरी ली थी। और उस बकरी से मुझे इतना फायदा हुआ है कि मैं आपको बता नहीं सकता। देखें, जब मैंने काम स्टार्ट करना था, जब मैं दुबई से निकला था, तो मैंने 100-150 बकरियां खरीदने का सोचा था, लेकिन कुछ दोस्त भाइयों ने मशवरा दिया तो मैं 2 जून को 2023 को एक बकरी खरीद कर लाया। तो मैं यही आप लोगों को कहता हूं कि हमेशा थोड़े से स्टार्ट करें। और ये उन भाइयों के लिए तो बहुत ही जबरदस्त बात है जो लोग मुझे कहते हैं जी हमारे पास पैसे नहीं है या हम कारोबार कैसे करें या बकरियां कैसे लें। देखें, आप एक बकरी से भी फायदा हो सकता है, जरा टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा, ओवर द नाइट कोई चीज। तो 2 जून 2023 में जो मैं बकरी लेकर आया था, आज दिसंबर हो गई है, जनवरी लग गई है, तो ऑलमोस्ट उसको 1.5 साल हो गया है बकरी को। जो 2 बच्चे उसके साथ थे, एक बच्चा कुर्बानी पे बिक गया 48,000 का, वो 7,000 रह गए। बकरी जो उसकी बेटी थी वो अब दोबारा गबन हो जाएगी। उस बकरी ने मेरे पास 2 बच्चे दिए हैं, ठीक है, वो इस कुर्बानी पे तैयार होंगे। अब वो बकरी दोबारा गबन है, मैं अभी आपको दिखा भी देता हूं। अब आप खुद सोचें कि एक जानवर से जो बकरी मैंने खरीदी उसके साथ 2 बच्चे थे, 2 बच्चे उसने और दिए और बकरी दोबारा अब वो प्रेग्नेंट है। अब वो 1 बच्चा दे, 2 बच्चा दे, नसीब है, ठीक है। तो यानी 2, 2, 4, 6 बच्चे मैंने बकरी से ले लिए, यानी 1.5 साल के अरसे में। तो आप देखें ना, हलाल का जो काम करेंगे तो भाई उसमें टाइम तो लगेगा, अगर इन्वेस्टमेंट कम है। अगर आप सोचते रहेंगे, कुछ नहीं करेंगे, अगर मैं वो बकरी ना लेके आता तो मेरे पास कुछ भी ना होता। यानी मैं वैसे ही बैठा होता, सोच रहा होता अभी कि मैं बकरी लेके आऊंगा, बच्चे देगी नहीं देगी, क्या होगा। तो सोचने से बेहतर है आप कदम उठाएं और जानवर ले लें। मशवरा करें, जिससे आपने मशवरा करना है वो करें और उसके बाद देखें। और दूसरी बात ये, आपको समझ होनी चाहिए, बार बार जो मैं कहता हूं, थोड़ा पता होना चाहिए, सीख लें कि क्या कर रहे हैं, कौन सी नस्ल है, कौन से आपके इलाके में सही है या आपको इतने पैसों में कौन सी सही चीज मिलेगी। कोई ऐसी बकरी हो जो दिखने में साफ सुथरी, खूबसूरत, मुंह मत्था उसका सही हो, हवाना वगैरह ठीक हो, नीचे 2 बच्चे हों, ये इतनी समझ तो बंदे को होनी चाहिए। अब लोग अगर फोन करके मुझसे पूछेंगे कि जी बकरी ये यानी किस तरह की हो, अच्छी बकरी क्या है, तो आप ये चीजें तो नेट पे सीख सकते हैं या आपके सामने आसपास जो लोग हैं जिसको शौक है वो उसको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी ना, बाहर जाए, निकले, जाके देखे, यानी जानवर जाके देखे, उसको पता चलेगा बीतल कौन सी है, मक्खी चीनी कौन सी है, सिंधी गुलाबी कौन सी है, कमोरी, टैडी, बर्बरी, ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेंगी तो आपको समझ आ जाएगी। थोड़ा सा टाइम लगेगा, पहले सीख लें, उसके बाद जाके जानवर ले आएं। और जो मेरे भाई शहर में रखते हैं, गांव में जो रखते हैं, वो तो चारे का बंदोबस्त कर लेंगे, कहीं से पेड़ पूड़ खिला के या घास वगैरह काट के। जो शहर में रखना चाहते हैं 1-2 बकरियां, तो आप शहर में आसानी से पाल सकते हैं यार। ये सब्जी वाली रेडियो से आप सब्जी लेकर, या क्या कहते हैं जो जूस के छिलके वगैरह ये चीजें मिलती हैं, ये आप शाम में इकट्ठा करके ले आएं, बकरी को डाल दें, वो पल जाएगी। इसके साथ जो आप काम कर रहे हैं वो करते रहें। जो बंदे कोई काम नहीं कर रहे, सिर्फ गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, सरमाया थोड़ा है, तो भाई उसके साथ फिर आपको थोड़ा अकल और दिमाग लगाना पड़ेगा। बकरी साथ रख लें, चारे का काम करें, कोई भी चारा आप खुश्क चारा जहां जिस इलाके से मिलता है आप मुझसे कांटेक्ट कर लें, मैं आपको बता दूंगा। वरना और भी कितनी सारी चीजें आपको पता चलेगा कहां से चीज लेके आगे बेचनी है। अगर आप सही तरीके से काम करें,
کریں گے, آپ کی ایک ورتھ ہوگی, لوگ آپ پہ ٹرسٹ کریں گے, آپ کو پیسے بھی دے دیں گے, آپ مال اٹھوا کے ان کو دیں, اپنا کمیشن رکھ لیں. ورنہ سب سے بہتر ہے جو دیہات میں رہتے ہیں یا شہر میں بھی رہتے ہیں, اگر کہیں سائڈ پہ جگہ لے سکتے ہیں, اگر وہ ایگریکلچر فارمنگ کر سکتے ہیں تو خدا کا واسطہ آپ لوگ لوسن لگا لیں. لوسن میں اتنا فائدہ ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. میں نے پہلے بھی یہ بات بتائی ہے, جتنے بھی بڑے فارمز ہیں آپ پاکستان میں وزٹ کر لیں, آپ ان کو دیکھ لیں, نیٹ پہ دیکھ لیں, وہ کوئی نہ کوئی اپنے ساتھ چیز ضرور بیچنا شروع کر دی ہے انہوں نے. بکریوں کے ساتھ ساتھ یا وہ بکریوں کا چارہ بیچ رہے ہیں, یا وہ میڈیسن بیچ رہے ہیں, یا ونڈا کوئی بنا کے بیچ رہے ہیں, کوئی TMR بیچ رہا ہے, یا کوئی اس طرح کی پروڈکٹس بیچ رہے ہیں ان کی. تو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ خشک چارہ بیچ رہے ہیں, تو یہ اسی وجہ سے کر رہے ہیں کہ اس کام میں بہت فائدہ ہے. تو بھائی کرنا ہے نا, جو کرنے والا ہوگا نا اس کے پاس 100 آپشنز اور 100 طریقے ہوں گے. اگر نہیں کرنے والا ہوگا تو اس کے پاس 100 بہانے ہوں گے, جی یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, کیسے کروں, دور ہے. تو بھائی یہ چیز اگر آپ سوچیں گے تو پھر تو نہیں کر سکتے نا. اللہ تعالیٰ نے بھی حکم دیا ہے کہ آپ ہیلا کریں, وسیلہ میں بناؤں گا. جو بندہ گھر سے نکلے گا ہی نہیں تو وہ کیسے کاروبار کرے گا یا کیسے کوئی چیز خریدے گا؟ آپ کو تھوڑا لائف کے اندر رسک لینا پڑے گا. بھائی اللہ کا نام لے کے آپ کام شروع کریں, خرید لیں جو بھی آپ کو دل سمجھ آتا ہے, دل کرتا ہے آپ کو, جو آپ کو جانور خوبصورت لگتا ہے, جو آپ کو خوبصورت لگتا ہے وہ دوسروں کو بھی خوبصورت لگے گا. ٹھیک ہے نا؟ تو وہ آپ اللہ کا نام لے کے شروع کریں. کیا ہو جائے گا؟ زیادہ سے زیادہ نقصان ہوگا نا. کیا نقصان ہو جائے گا؟ اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, بکری اگر خدا نہ خاصہ کوئی ایکسپائر ہوتی ہے, بچے ہوتے ہیں یا بچہ ایکسپائر ہو جاتا ہے, تو کوئی نہ کوئی چیز آپ کو بچے گی. اور کتنے کی بکری میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ لاکھوں کی بکری خرید لیں, آپ 20, 25, 30 ہزار کی پٹ مل جائے گی, یا پھر آپ کو 40, 50 ہزار کی بچوں والی بکری بھی مل جائے گی. جتنے جس کے پاس پیسے ہیں وہ اس سے کام سٹارٹ کر لے. اور کچھ نہ کرنے سے کچھ کرنا بہتر ہے. سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. یعنی آپ گھر بیٹھ کے اگر سوچتے رہیں گے تو کچھ ہونے والا نہیں ہے. اگر آپ قدم اٹھائیں گے تو اللہ بھی نیک نیتی سے قدم اٹھائیں, اللہ بھی آپ کے ساتھ ہوگا. بکری رکھیں ساتھ, جو لوگ فارغ ہیں وہ چارے کا کام کر لے. اگر آپ کاشتکاری نہیں کر سکتے تو آپ باہر سے لے کے ٹریڈنگ کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں, یہ کرنے والی ہیں. اگر انسان کرنا چاہے تو کوئی چیز مشکل نہیں ہے. جس نے چاند پہ جانے کا اگر کسی کے دل میں خیال آیا ہوگا, اگر وہ سوچتا ہی رہتا, قدم نہ اٹھاتا, تو وہ کیسے جاتا؟ تو دیکھیں نا, لوگ چاند پہ بھی چلے گئے ہیں. تو یہی بات ہے کہ قدم اٹھانا جو ہے نا, پہلا قدم اٹھانا. اگر آپ نے سوچ لیا تو 50% آپ نے کام کر دیا, اور اگر آپ نے قدم اٹھا لیا تو سمجھے 100% کام ہو گیا. پھر آپ کسی کی نہ سنیں, کام کریں اللہ کا نام لے کے, اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا ضرور اس میں. اب میں آپ کو وہ بکری بھی دکھاتا ہوں جی, آپ کو جو ہم لے کر آئے تھے, اور پہلے بھی میں نے دکھائی ہے, لیکن جو لوگ نئے ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو ان کو میں وہ دکھاتا ہوں بکری انشاءاللہ. آئیں آپ. تو جی یہ وہ بکری تھی جو میں 55,000 کی 2 بچوں کے ساتھ لے آیا, جس کا ایک بچہ پچھلے 2024 کی قربانی پہ ابھی میں نے سیل کر دیا 48,000 کا. اس کی بیٹی کھڑی ہوئی ہے, وہ اب گبن ہو جائے گی. اس نے 2 بچے دیے تھے جو اب 2025 کی قربانی پہ انشاءاللہ تیار ہوں گے, اور اب یہ بکری پھر پریگننٹ ہے. دیکھیں یہ کوئی اتنی خاص بکری نہیں ہے, یہ ایک ایوریج بکری ہے, نارمل. اور جو لوگ میری ویڈیو دیکھتے ہیں انہوں نے پہلے دیکھا بھی ہوگا کہ یہ کتنی کمزور تھی, اور اس کی میں نے خدمت کی ہے تو یہ صحیح ہو گئی ہے. اب یہ دوبارہ پریگننٹ ہے, اب یہ ایک بچہ دے, 2 بچے دے, تو پھر دیکھیں. تو یعنی ایک بکری سے جو 55,000 کی لی تھی, بکری وہیں کی وہیں کھڑی ہے, اور میں نے تقریباً 2 لاکھ 2.25 لاکھ روپے کا اس سے میں نے اس ٹائم میرے پاس مال کھڑا ہوا ہے, اور بکری بھی ابھی گبن ہے. تو آپ دیکھیں نا, اب یہ چیزیں ہوتی ہیں کرنے کی. اگر آپ قدم اٹھائیں گے, کریں گے نیک نیتی سے, تو انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہے اس کام کے اندر. سوچے نہیں, کوئی آپ کو پہلے سے گارنٹی نہیں دے سکتا. غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے کہ کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. آپ لوگ صرف محنت کر سکتے ہیں اور ہمت کر سکتے ہیں. ہمت کر کے کام کریں, انشاءاللہ برکت ڈالنے والی ذات میرے رب کی ہے, وہ انشاءاللہ اس میں برکت ڈال دے گا. تو امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں کچھ نہ کچھ سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی کو کوئی بات بری لگی ہو تو میری طرف سے معذرت جی. تو مجھے اجازت دیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.